बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप बखूबी वाकिफ़ हैं, हम इस वक्त पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी पंजम, जिसमें हमारे आज का जो सबक है वो है बरखा रुत। जैसा कि आप सब वाकिफ़ हैं, इसके नाम से भी अंदाज़ा हो रहा है कि ये एक नज़्म है। दरसी किताब की ये 18वां सबक है, नज़्म है एक, जिसको हमने आज पहले हिस्से में मुकम्मल करना है। तो आज इस नज़्म में जिन हासिलात ताल्लुम पे हम काम करेंगे या जिनके मुतालिक हम मुख्तलिफ सरगर्मियाँ करते हुए दोहराई करेंगे, वो होंगे मुतरादिफ और मुतज़ाद के फ़र्क को समझ सकें और तज़कीर तहनीस जानदार और बेजान के मुताबिक अफ़ाल का जुमलों में इस्तेमाल कर सकें। प्यारे बच्चों, यहाँ मैं आपको बताती चलूँ कि हम इस वक्त अपनी दरसी किताब के तकरीबन आखिरी हिस्से पे काम कर रहे हैं या आखिरी हिस्से में से जो असबाक हैं वो पढ़ रहे हैं। तो अब यहाँ पे ज़्यादातर वो हासिलात ताल्लुम शामिल हैं जो हम पहले इससे पढ़ चुके हैं, मुख्तलिफ असबाक में शामिल कर चुके हैं। ख़ास तौर पे जो इब्तदाई हमारे 8-9 असबाक होते हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा ये काम किया जाता है कि सारे नए हासिलात ताल्लुम को शामिल करके साथ साथ पिछले पे भी हम काम करें। इन असबाक में हम सिर्फ दोहराई करेंगे, लेकिन सबसे पहले देखते हैं हमारे सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र क्या है। बारिश के वक्त की दुआ। ए अल्लाह, हमें सैराब कर ऐसी बारिश के साथ जो मददगार, खुशगवार, सरसब्ज़ो शादाब कर देने वाली हो, नफ़ा बख्श हो और किसी ज़रर का बायस ना हो। सुनन अबी दाऊद से ये रिवायत ली गई है, जिसमें भी कल की तरह से बारिश के वक्त की दुआ बताई गई है। और बारिश के लिए क्या दुआ है कि ए अल्लाह ताला, ये ऐसी बारिश हो कि जो जब बरसे तो हमें सैराब कर दे, हमारे खेतों को सरसब्ज़ो शादाब कर दे, हमारे बागात को सरसब्ज़ो शादाब कर दे, जो हमारे लिए नफ़ा बख्श हो और ये किसी ज़रर यानी किसी भी तरह के जानी माली नुकसान का बायस ना बने। वो नुकसान खेतों की तबाही की सूरत, फसलों की तबाही की सूरत में हो, खुदा न ख्वास्ता जानवरों की सूरत में हो, या इंसानों के घर जो है उनके डूब जाने या बह जाने की सूरत में हो। अच्छा जी, हम सबसे पहले आप जानते हैं करते हैं दोहराई। दोहराई में हमने करना है कि कुछ मुहावरात हैं आपके लिए, जैसे डंका बजाना, बाजी ले जाना, आप दीदा होना और लुटिया डबोना। आप सब बखूबी वाकिफ हो कि ये मुहावरे हैं। आपने इन मुहावरात का मतलब समझना है, इनका मफहूम समझना है और इनसे जुमला साजी करनी है। करने का तरीका ये होगा कि आपने हर मुहावरे का पहले मानी खुद से सोचना है और उसके बाद हाथ खड़े करके उसका जुमला बना के अपनी मौलिमा को बताना है। तो वीडियो को रोकिए और दोहराई कीजिए। दोहराई यकीनन आप सब ने कर ली होगी पढ़ने से पहले की एक और सरगर्मी। आप मुझे जल्दी से बताइए कि एक ही मानी वाले अल्फाज को क्या कहेंगे, यानी ऐसे अल्फाज जिनके जो हम बोलें तो उसके कई मानी आपके जहन में आ जाए। हम ऐसे अल्फाज को आम तौर पर क्या कहते हैं? शाबाश, ऐसे अल्फाज मुतरादिफ अल्फाज कहलाते हैं, जिनको हम मानी अल्फाज भी कहते हैं। अच्छा, एक दूसरे के उलट मानी वाले अल्फाज को क्या कहेंगे? जी, एक दूसरे के उलट मानी वाले अल्फाज एक दूसरे की चूंकि जिद होते हैं तो उनको हम मुतजाद अल्फाज कहते हैं, जैसे ऊंचा और नीचा, दायां और बायां, सुबह और शाम, दिन और रात। अच्छा जी, कैसे पता चलता है कि कोई लफ्ज़ मुज़क्कर है या मुअन्नस? आपको कैसे अंदाज़ा होता है कि जो लफ्ज़ जिसकी हम बात कर रहे हैं, जिस इस्म की हम बात कर रहे हैं, उसका शुमार हम मुज़क्कर में करेंगे या मुअन्नस में? बिल्कुल, हम अस्मा का जिस वक़्त मुज़क्कर और मुअन्नस होने पे बात करते हैं या ज़ाहिर करते हैं तो उनके फ़ेल की मदद से हमें पता चलता है कि ये मुज़क्कर मानी दे रहा है या मुअन्नस, क्योंकि अगर मुअन्नस फ़ेल लफ्ज़ मुअन्नस होगा तो उसका फ़ेल भी मुअन्नस होगा। यानी हम जुमला साजी करते हैं, जुमला बनाते हैं तो उससे हमें पता चलता है कि ये मुज़क्कर मानी में इस्तेमाल हो रहा है या मुअन्नस में। तो आज का हमारा सबक भी अपने इन्हीं सवालात के से मुताल्लिक जिनके इर्द गिर्द होगा। यानी आज आप मुतरादिफ और मुतज़ाद के फ़र्क को समझने के साथ साथ तज़कीर व तानीस के मुताबिक अफ़ाल का जुमलों में इस्तेमाल करना सीखेंगे। आप जानते हैं हमने इस पे अपने बिल्कुल जो इब्तदाई असबाक है उनमें काम कर रखा है, हम इसके मुतालिक सीख चुके हैं। मैं आपको याद दिलाती चलूँ कि तज़कीर व तानीस जानदार और बेजान के मुताबिक अफ़ाल का जुमलों में इस्तेमाल जो है ये हमने अपनी दरसी किताब के सबक नंबर 9 के दूसरे लेक्चर में सीखा और बहुत तफसील से हमने इसे सीखा। अगर आप मज़ीद इस पे वजाहत चाहते हैं, आप ये चाहते हैं कि उन सरगर्मियों को दोबारा से देखें, दोहराई करना चाहते हैं, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। इसी तरह से मुतरादिफ और मुतज़ाद का जो फ़र्क है
یہ آپ نے درسی کتاب کے سبق نمبر 4 کے پہلے لیکچر میں آپ نے تفصیل سے پڑھا اور آپ کو شاید یاد ہوگا کہ ہم نے ایک ایسے الفاظ کا چناؤ کیا تھا کہ جس میں ایک لفظ کا مترادف اور اسی لفظ سے ہم اس کو متضاد میں تبدیل کرتے ہیں. ہم نے اس لیکچر میں جب ہم نے اس کی ویڈیو، اگر آپ کو یاد ہو آپ نے ویڈیو لیکچر دیکھا ہو تو آپ کو میں نے اس وقت بھی یہ بات بتائی تھی کہ ایک لفظ کے کئی مترادف ہو سکتے ہیں لیکن متضاد اس کا ایک ہی ہوتا ہے. تو آپ مزید اگر اس کو جاننا چاہتے ہیں، دہرائی چاہتے ہیں، تو آپ اس ویڈیو کو دوبارہ سے دیکھ سکتے ہیں. ان باتوں کے ساتھ ساتھ جلدی سے کیجئے ایک انفرادی سرگرمی، کیونکہ یہ وہ چیزیں جن کو ہم پڑھ چکے ہیں. بارش کے موسم میں کون کون سے مخصوص پکوان ہیں جو لوگ کھانا پسند کرتے ہیں؟ اب یہاں پہ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ جس موسم میں بارش ہو رہی ہے، یعنی برسات میں کچھ اور پکوان کھانے کو دل چاہتا ہے، سردی کے موسم میں کچھ اور کھانے کو دل چاہتا ہے، تو آپ نے اس مناسبت سے اس کا جواب دینا ہے. اور بارش کے موسم میں اپنے ارد گرد دیکھیں اور غور کریں کہ بچے بارش کے موسم سے کس طرح لطف اندوز ہوتے ہیں. اس پہ کم از کم آپ نے 5-10 جملے لکھ کے تو اس پہ بتانا ہے کہ جب بارش کا موسم ہو تو بچے کیا کر رہے ہوتے ہیں، آپ خود کس طرح سے اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں. ویڈیو کو روکیے اور یہ سرگرمی کیجیے. انفرادی سرگرمی آپ کی مکمل ہوئی. گروہی سرگرمی میں آج کی سرگرمی کچھ اس طرح سے ہے کہ آپ لوگوں نے، آپ کی معلمہ جو ہے وہ آپ کو 4 سے 5 گروہوں میں تقسیم کریں گی. ہر گروہ نے برابر کام کرنا ہے، لیکن کرنے کا طریقہ کچھ اس طرح سے ہوگا کہ سب سے پہلے ہر گروہ جو ہے وہ 10-10 الفاظ کی ایک فہرست بنائے. سب سے پہلا کام آپ کا، ہر گروہ جو ہے وہ 10-10 الفاظ کی ایک فہرست بنا رہا ہے. اب ہر گروہ نے اپنی فہرست اگلے گروہ کو دے دینی ہے. یعنی گروہ الف جو ہے اس نے بے کو، بے نے جیم کو، جیم نے دال کو اور دال نے واپس الف کو دے دینی ہے. اور اس میں 10-10 الفاظ ہوں گے. اب کیا کرنا ہے کہ وہ الفاظ ایسے ہوں جن کے مترادف لکھے جا سکیں. پہلے گروہ نے ایک فہرست تیار کی، اس نے دوسرے گروہ کو دی، تو دوسرے گروہ نے اس کے مترادف الفاظ لکھنے ہیں. جب آپ پہلے گروہ کی تیار کردہ فہرست میں مترادف لکھ لیں تو آپ نے اس فہرست کو اگلے گروہ کو دے دینا ہے. یعنی الف سے بے کے پاس آئی، بے نے جیم کو دے دینی ہے. اب تیسرے گروہ نے کیا کرنا ہے، انہی الفاظ کے متضاد لکھنے ہیں. ٹھیک ہے جی، اب تیسرا کام ہو گیا. یوں آپ سب کی جو وہ فہرست ہے وہ آپس میں ادھر ادھر گھوم رہی ہے. جب تیسرے گروہ نے متضاد لکھ لیے تو اس نے اگلے گروہ کو دے دیا، اور اس گروہ نے وہاں پہ جو اس میں الفاظ لکھے ہوئے تھے، یہاں پہ یہ والے الفاظ، ان سے مذکر اور مؤنث کا ہونا واضح کرنا ہے. کس طرح سے؟ جملہ سازی کر کے. جب آپ سب یہ کام کر لیں، اگر آپ کو ضرورت محسوس ہو تو ایک دوسرے سے کام لے لیجئے اور اس کو اپنے پاس نقل کر کے محفوظ کر لیں. ورنہ جب آپ اتنی زیادہ مشق کریں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کتنا زیادہ چیزوں کو سوچتے ہیں. یہاں پہ میں وضاحت کرتی چلوں کہ اساتذہ کرام خاص طور پہ بچوں کے ساتھ ساتھ رہے، دیکھتے رہیں کہ ہر گروہ جو ہے وہ ایسے الفاظ لکھے کہ جن کے متضاد بھی بن سکتے ہوں. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے اس سبق کو جب پڑھا تھا تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہر لفظ کے مترادف تو ہو سکتے ہیں، متضاد نہیں ہو سکتے. تو کوشش کیجئے ایسے اسماء لکھیں کہ جن کے متضاد بھی ہوں، اور پھر آپ نے ان کی تذکیر و تانیث ان کے جملوں سے واضح کرنی ہے. یہ ایک انتہائی دلچسپ سرگرمی ہے جس میں آپ کو بہت زیادہ ذہنی طور پر آپ یہ کہہ لیں کہ چاق و چوبند ہو کے، چست ہو کے کام کرنا پڑے گا. تو ویڈیو کو یہیں پہ روکیے اور یہ سرگرمی کیجیے. سرگرمی آپ کی مکمل ہوئی. مشق کا سوال نمبر 6 الفاظ کے متضاد لکھیے. سوال نمبر 7 درج ذیل الفاظ کے مترادف لکھیے. اور سوال نمبر 8 درج ذیل الفاظ میں سے مذکر اور مؤنث علیحدہ علیحدہ کریں اور جملوں میں استعمال کریں. اس میں سے کوشش کریں کہ آپ کا یہ تینوں سوالات جو ہیں ابھی جماعت میں مکمل ہو جائیں، کاپیوں پر آپ کر لیں. اگر اس میں سے کوئی کام رہ جاتا ہے تو اس کو آپ گھر لے جا کے کر سکتے ہیں، وہ بچے جن کا کام رہ جاتا ہے. ورنہ آپ کے پاس اس وقت اتنا وقت ہے کہ آپ اسے جماعت میں مکمل کر سکتے ہیں. اچھا جی، پھر ایک ورک شیٹ ہے، ورک شیٹ کو آپ گھر کے کام میں شامل کر لیجئے. کچھ الفاظ ہیں جن کے آپ نے مترادف اور متضاد دونوں لکھنے ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسرا سوال ہے، جملے بنا کر آپ نے مذکر اور مؤنث ہونا واضح کرنا ہے جو الفاظ آپ کو دیے گئے ہیں. ورک شیٹ کو آپ اپنے گھر کے کام میں شامل کریں اور اسے گھر سے کر کے لائیے. کل انشاءاللہ اس نظم کو اگلے حصے میں پڑھیں گے. اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.